बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद इब्राहीमी पढ़ने वालों का ख़ास इनाम आज हम आपके साथ बयान करेंगे। बहुत दफ़ा ये फरमाइश भी की गई कि दरूद इब्राहीमी की फ़जीलत जो है वो बयान कर दें। तो दरूद इब्राहीमी की अगर मैं सबसे बड़ी फ़जीलत आपके साथ बयान करूँ ना, और सबसे पहले बयान करूँ, तो वो ये है कि ऐसा दरूद पाक जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ख़ुद तालीम फरमाया। जब सहाबा कराम ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया ना कि या रसूल अल्लाह, हम सलाम तो आप पर इस तरह से भेजेंगे, लेकिन हम आप पर दरूद किस तरह से भेजें? तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर दरूद इब्राहीमी पढ़कर अपने सहाबा कराम को ये वाला दरूद पाक पढ़ने की तलकीन फरमाई। तो सबसे बड़ी तो फ़जीलत ही दरूद इब्राहीमी की ये है कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसे ख़ुद जो है वो तालीम फरमाया, ख़ुद सिखाया अपने सहाबा कराम को और हमारे तक पहुँचा। तो दरूद इब्राहीमी की बहुत और बेशुमार फ़जीलतें हैं। ठीक है, दरूद इब्राहीमी पढ़ना तमाम नफली इबादतों से अफजल है। अगर आप अपनी ज़िंदगी के अंदर नफली इबादात को नहीं अदा कर पाते ना, तो फिर दरूद इब्राहीमी की एक तस्बीह रोज़ाना पढ़ लिया करें, तमाम नफली इबादतों पर ये अफजल है। देखें, हमारा जो दीन इस्लाम है ना, बहुत ही सहल और बहुत ही आसान दीन है। आप इसे अपना कर तो देखें, मतलब इस रास्ते पर, दीन इस्लाम के रास्ते पर चल कर तो देखें। यकीन करें, आपके, मैं अगर पंजाबी में एक हमारा लफ्ज़ है, आपके थकेड़े उतर जाएंगे, आपकी थकावटें उतर जाएंगी। आप इस रास्ते पर आकर तो देखें। फिर दरूद इब्राहीमी की हम बात कर रहे हैं। दरूद इब्राहीमी पढ़ने वालों का जो ख़ास इनाम है, ज़रा वो तो सुन के देखिए कि दरूद इब्राहीमी पढ़ने वाले के गुनाह 3 दिन तक फरिश्ते नहीं लिखते। सुबहान अल्लाह, इससे बड़ा और आपको करम और फजल क्या चाहिए अपनी ज़िंदगी के अंदर? बहैसियत मुसलमान, बहैसियत हम गुनाहगार लोगों को और चाहिए क्या कि दरूद इब्राहीमी पढ़ने वालों का जो है वो 3 दिन तक फरिश्ते गुनाह नहीं लिखते। कितनी बड़ी सहूलत है एक इंसान के लिए, गुनहगार इंसान के लिए तो बहुत बड़ी फजीलत है कि वो दरूद इब्राहीमी को पढ़ना शुरू कर दिया करे। दरूद इब्राहीमी की कसरत करने वाले को अगला इनाम सुने दरूद इब्राहीमी पढ़ने वालों का, कि दरूद इब्राहीमी की जो लोग कसरत करते हैं उनको, उन लोगों को कब्र में जब वो मरेंगे तो कब्र में ना तो मिट्टी खाएगी और ना ही कीड़े। तो आज से ही दरूद इब्राहीमी की कसरत अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लें, और ये जो इनाम है ना कि उसकी कब्र की मिट्टी भी मैली नहीं होगी। ये वो मुझे एक नात का शेर याद आ रहा है कि मोहम्मद के ग़ुलामों का कफन मैला नहीं होता। तो ये बहुत बड़ा इनाम है दरूद इब्राहीमी पढ़ने वालों का कि उनकी कब्र में भी वो अपनी असली हालत में मौजूद रहेंगे। क्यों? क्योंकि दरूद इब्राहीमी की उन्होंने इतनी कसरत की हुई होगी कि वो उनके लिए जो है निजात का ज़रिया कब्र में भी बन जाएगा। तो दरूद इब्राहीमी का ये सबसे बड़ा और एक ख़ास इनाम और फजीलत दरूद इब्राहीमी की। और दूसरा ये कि दरूद इब्राहीमी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद हमें इसे पढ़ने की तलकीन फरमाई। और बाकी सीगे आप दरूद पाक के पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है, ज़्यादा तादाद में पढ़ा जा सकता है। जो भी आप शॉर्ट दरूद पाक पढ़ते हैं, लेकिन दरूद इब्राहीमी की एक तस्बीह लाजमी पढ़ा करें, 100 मरतबा रोज़ाना की बुनियाद पर। अगर 100 मरतबा नहीं पढ़ सकते, चूँकि थोड़ा लॉन्ग है दरूद पाक, तो इस पर ज़रा टाइम भी लगता है, तो अगर आप रोज़ाना 10 मरतबा भी पढ़ लें दरूद इब्राहीमी, तो मैं कहती हूँ कि ये भी बहुत बड़ी बात है। बाकी आपने जो अपनी रूटीन के अंदर दरूद पाक रखा हुआ है, आप उसको ज़रूर पढ़ा करें ताकि वो आपकी ज़ुबान पर हर वक्त जारी रह सके। ठीक है, वो भी ये दरूद पाक असल मकसद होता है दरूद भेजना। ठीक है, अब ये जो शॉर्ट सीखे हम पढ़ते हैं, ये अपनी अपनी मोहब्बत का इजहार है कि हम किस तरह से हजूर की खिदमत में अपनी मोहब्बत का नजराना पेश करते हैं। तो दरूद इब्राहीमी
تھوڑا مفصل ہے، تفصیل کے ساتھ ہے، تھوڑا محبت کا اظہار اس میں ذرا لمبا ہو جاتا ہے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کا ذکر موجود ہے. تو اگر آپ 10 مرتبہ بھی پڑھ لیں، روزانہ 20 مرتبہ بھی پڑھ لیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی کافی ہے. اول تو آپ کوشش کریں. دیکھیں ہماری زندگی کا کیا مقصد ہے؟ یہ جو دنیاوی مصروفیات ہیں نا، انہوں نے تو مرتے دم تک نہیں ختم ہونا، یہ نہیں ختم ہونے والی. یہ معاملات زندگی چلتے رہنے ہیں، لیکن اپنی زندگی میں سے اتنا ٹائم ضرور نکالا کریں کہ جس میں بیٹھ کر آپ حضور کی خدمت میں نذرانہ درود پاک کا بھیج سکیں. تو پھر اتنا ٹائم تو نکال سکتے ہیں کہ درود ابراہیمی کو زیادہ نہیں، 100 مرتبہ نہیں تو کم از کم 10 مرتبہ، 20 مرتبہ، 50 مرتبہ کر لیں. جب آپ محبت سے پڑھنے لگیں گے نا تو یہ تعداد خود بخود بڑھتی چلی جائے گی. لیکن منیمم میں سمجھتی ہوں کہ کم سے کم ایک تسبیح روزانہ درود ابراہیمی کی اپنی روٹین کے اندر ضرور شامل کریں. باقی آپ درود پاک پڑھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، وہ آپ کی روٹین ہے، آپ کی زبان پر جو ہے وہ جاری رہتا ہے ہر وقت آسانی کے ساتھ. لیکن درود ابراہیمی کی اپنی ہی شان ہے، اپنی ہی اس کی افضلیت ہے، اور سب سے افضل درود پاک ہے. اور درود پاک تمام نفلی عبادتوں سے بھی افضل ہے. تو نفلی عبادتوں کی جگہ پر کم از کم درود ابراہیمی روزانہ 100 مرتبہ تو پڑھ لیا کریں. اور جو اس سے بھی زیادہ تعداد میں پڑھتے ہیں، میں ان کا مقام ہی نہیں بیان کر سکتی. جو اس سے زیادہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، 100 مرتبہ سے بھی زیادہ پڑھتے ہیں، تو ان کا مقام ہی الگ ہے. وہ اللہ جانتا ہے اور اس کا محبوب جانتا ہے کہ ان کو کیا کیا انعامات ملنے ہیں، ان کا کیا مقام ہے اللہ کی بارگاہ میں اور حضور کی بارگاہ میں. میری زبان بیان کرنے سے قاصر ہے. ایسے لوگوں کی جو ہے وہ ان کو جو انعامات ملنے ہیں یا ان کی جو فضیلت ہے، ان لوگوں کی میں بیان کرنے سے قاصر ہوں جو درود ابراہیمی کو 100 مرتبہ سے بھی زیادہ پڑھ لیتے ہیں. کیا ہی شان ہے ان لوگوں کی، کیا ہی مقام اور کیا ہی مرتبہ ہے، اور کیا درجے ہیں ان کے اللہ اور اس کی محبوب کی بارگاہ میں. اللہ اور اس کا محبوب ہی بہتر جانتے ہیں. تو درود ابراہیمی کو زندگی کے اندر ضرور شامل کریں اور اس کو ضرور پڑھا کریں، چاہے بے شک آپ اس کو 10 مرتبہ ہی پڑھ لیں. درود ابراہیمی بڑی شان والا درود پاک ہے. میں سمجھتی ہوں کہ درود ابراہیمی کے اندر جو ہم دعائیں مانگتے ہیں اپنے حضور علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کی آل کے لیے، اور پھر درود ابراہیمی میں پھر جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر اور ان کی آل کا ہم ذکر کرتے ہیں، پتہ نہیں ان کی اس ذکر سے اللہ پاک ہم پر کتنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا ہے. ہماری تو وہ عقل میں بھی چیزیں نہیں آ سکتی، نہ ہمارے وہم و گمان میں بھی وہ چیزیں نہیں ہیں. تو درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کے اندر ضرور شامل کیجئے گا کہ اللہ پاک آپ کو دنیا میں بھی کامیاب کرے، حشر میں بھی کامیاب کرے، قبر میں بھی کامیاب کرے. اس سے بڑھ کر اور ہمیں چاہیے کیا؟ بحیثیت مسلمان ہمیں اور کیا چاہیے؟ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ سکون قلب کو لازم ہے بندگی آپ کی، مقام عشق کو لیکن درود لازم ہے. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم.